बुलेटिन में सबसे पहले कोरोना वायरस से मुतल्लिक बात करेंगे, जहां वजीर आला पंजाब को भेजी गई एक समरी में इंकशाफ हुआ है कि लाहौर में कोरोना के असल नए मरीजों का अंदाजा 6,70,000 लगाया गया है। हॉटस्पॉट, रिहायशी और काम की जगहों से सैंपल्स लिए गए। सेक्रेटरी महकमा सेहत कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने ये बताया कि महकमा सेहत की जानिब से 15 मई को ये समरी भेजी गई थी। इस समरी के मुताबिक तमाम सैंपल्स में 6% का टेस्ट पॉजिटिव रहा। एक तरफ कोरोना से अमवात में इजाफा, दूसरी तरफ गुर्बत, बेरोजगारी और कमजोर मईशत। हुकूमत का लॉकडाउन में मजीद नरमी से मुताल्लिक क्या फैसला होगा? वजीर आजम की जेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी का इजलास कुछ देर बाद। सूबों की तजावीज़ की रोशनी में लॉकडाउन बरकरार रखने, सख्त करने या नरमी समेत तमाम ऑप्शंस का जायजा लिया जाएगा। इजलास के बाद वजीर आजम मीडिया को ब्रीफिंग में फैसलों से आगाह करेंगे। स्टेट बैंक ने कोरोना के मईशत पर असरात से मुतल्लिक रिपोर्ट जारी कर दी है। इस रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस के सबब तिजारत मुतासिर हुई है, सरमायाकारी में भी कमी आई है, मकामी सतह पर कारोबारी सरगर्मियां मुतासिर हुई हैं। आलमी मईशत मुतासिर होने से तरसीलात ज़र में भी कमी हुई है। तेल की कम कीमतों दरामदी ममालिक को फ़ायदा हुआ है। रिपोर्ट में बताया गया है कि कोरोना वायरस के सबब आवाम की क़ुव्वत ख़रीद घट गई। वबा को काबू करने के लिए लॉकडाउन किया गया। कंपनियों की आमदनी में कमी से बेरोजगारी बढ़ेगी। यही सूरत हाल जारी रही तो कई कंपनियों का दिवालिया निकल सकता है। पाकिस्तान में कोरोना में मुब्तला मजीद 60 अफराद चल बसे। मरने वालों की मजमूई तादाद 1543 हो गई है। मजीद 2,964 अफराद कोरोना का शिकार बन गए। मुल्क में कोरोना मरीजों की तादाद 72,460 हो गई है। सिंध में 28,000 से जायद, पंजाब में 26,000, बलोचिस्तान में 4,000 और खैबर पख्तूनख्वा में 10,000 से जायद शहरी कोरोना से बीमार हैं। लॉकडाउन में मजीद नरमी हो या सख्ती कर दी जाए, शहरियों का मिला जुला रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। इस पर बाज़ शहरियों के ख्याल में वबा की रोकथाम के लिए लॉकडाउन लाजमी है। ताजरों का कहना है कि SOPs पर अमल दरामद के साथ कारोबार की इजाज़त दी जाए। नहीं सर, लॉकडाउन नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि आगे आपको पता है 2 महीने हम लोग घर में बैठे रहे। ऐसा कोई लाएमल इख्तियार कर लें जिससे ताजरों को भी नुकसान न हो। गवर्नमेंट समझती है कि केसेस की तादाद बढ़ रही है और अवाम को और आम लोगों को अगर इससे कोई प्रॉब्लम बनता है तो मेरे ख्याल से इनको चाहिए कि लॉकडाउन में थोड़ी तस्हीह करें। हुकूमत को यही मशवरा देंगे कि कुछ टाइम दें दुकानदारों को भी, ठीक है। ये नहीं हम कहते कि SOPs के साथ हम लोग चल रहे हैं सब। लॉकडाउन नहीं होना चाहिए क्योंकि मजदूर है, काम नहीं है, कारोबार नहीं है, वैसे बहुत परेशानी है मुल्क में। गरीब आदमी हम कहाँ से पूरा करेंगे। लॉकडाउन किसी भी पोजीशन में नहीं होना चाहिए। मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ आना पड़ेगा क्योंकि सिचुएशन बहुत पैनिक है। मेरी गवर्नमेंट से अपील है कि लॉकडाउन को इस वक्त बिल्कुल ईज ना करें और हमारी सेफ्टी को बरकरार रखें। चीनी इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट की बात करें तो सिंध हुकूमत के तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि चीनी इंक्वायरी कमीशन में वजीर आजम के किरदार का जिक्र नहीं। शहजाद अकबर अपने वजीर आजम को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। कहते हैं माजी की हुकूमतों से सब्सिडी का हिसाब लेंगे। सिंध हुकूमत ने नहीं, पंजाब हुकूमत ने चीनी पर सब्सिडी दी। उन्होंने मजीद कहा कि सिंध में आसिफ जरदारी की 18 शुगर मिलें नहीं है। सिंध हुकूमत ने आखिरी बार सब्सिडी 2017 में दी थी। रिपोर्ट पढ़ते हैं जो कि 700 सफ़ों पर मुश्तमिल है। इस रिपोर्ट में कहीं पर भी खान साहब के रोल का जिक्र नहीं है। रज़ाक दाऊद साहब के बारे में बात की जा रही है जो कि एडवाइज़र ऑन कॉमर्स हैं, लेकिन मिनिस्टर ऑन कॉमर्स के बारे में बात नहीं की जा रही जिनके अप्रूवल के बाद ये तमाम चीज़ें हुई। तो किसी न किसी को बचाने की कोशिश की जा रही है। हमारा ये कहना है कि ये जो बचाने की कोशिश की जा रही है, वफाकी हुकूमत या शहजाद अकबर साहब अपने वज़ीर आज़म को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि डायरेक्टली इसके अंदर मैं समझता हूँ इन्वॉल्व्ड है। और ये सर्कमस्टेंशियल एविडेंस खुद कमीशन की रिपोर्ट में मौजूद है। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल ने मुर्तज़ा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा
کہ وفاقی حکومت نے چینی پر کوئی سبسڈی نہیں دی۔ گزشتہ 5 برس میں چینی پر 29 ارب میں سے 26.5 ارب کی سبسڈی گزشتہ حکومتوں نے دی۔ موجودہ پنجاب حکومت نے چینی پر صرف 2.4 ارب روپے کی سبسڈی دی۔ شہباز گل نے کہا کہ عوام کی جیبوں پر کئی سال سے خاموش ڈاکہ مارا جا رہا تھا۔ وزیر اعظم نے قوم کے ساتھ خاموشی سے کی جانے والی واردات پکڑ لی۔ 5 سال میں شریف اور اومنی گروپ نے اربوں روپے کی سبسڈی لی۔ چینی کے علاوہ بھی سابق حکمران ٹولے کے بڑے پول کھلنے والے ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر لازمی سروس ایکٹ کا نفاذ۔ لازمی سروس ایکٹ کی سمری کی وزارت صنعت و پیداوار اور وزارت داخلہ نے منظوری دے دی ہے۔ ایم ڈی یوٹیلیٹی سٹورز عمر لودھی کہتے ہیں کورونا دور میں ایمرجنسی صورتحال ہے جس میں سٹورز کھلے رکھنا ناگزیر ہے۔ 6 ماہ کے دوران کوئی ملازم احتجاج نہیں کر سکے گا۔ سمری منظوری کے لیے کابینہ کو بھجوا دی گئی ہے۔ ابتدائی طور پر ایکٹ کا نفاذ 6 ماہ کے لیے کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ میں ڈینیل پرل کیس کی سماعت سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں۔ ملزمان کی رہائی کا فیصلہ معطل کرنے کی سندھ حکومت کی استدعا مسترد کر دی گئی۔ عدالت نے وکیل سے مکالمے میں کہا کہ سزا معطلی کی درخواست میں جو نکات اٹھائے وہ سب غیر متعلقہ ہیں۔ یہ بھی بتانا پڑے گا کہ اغوا برائے تاوان کے لیے امریکی صحافی کو قتل کیا گیا۔ جن فوجداری شکوں کے تحت ٹرائل کورٹ نے سزا نہیں دی، کیا ان نکات کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا؟ اپیل پر مزید سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے آمدن سے زائد اثاثوں اور منی لانڈرنگ کیس میں عبوری ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ تفصیلات کے لیے ریاض شاکر کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے اپنی درخواست میں چیئرمین نیب سمیت دیگر کو فریق بنایا ہے۔ انہوں نے موقف اختیار کیا کہ 1972 میں بطور تاجر کاروبار کا آغاز کیا، ایگریکلچر، شوگر اور ٹیکسٹائل انڈسٹری میں اہم کردار ادا کیا، سماج کی بھلائی کے لیے 1988 میں سیاست میں قدم رکھا۔ نیب نے بدنیتی کی بنیاد پر آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس بنایا ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ موجودہ حکومت کے سیاسی اثر و رسوخ کی وجہ سے نیب نے انکوائری شروع کی۔ نیب کی جانب سے لگائے گئے الزامات عمومی نوعیت کے ہیں۔ 2018 میں اسی کیس میں گرفتار کیا گیا تھا۔ اس دوران بھی نیب کے ساتھ بھرپور تعاون کیا تھا۔ 2018 میں گرفتاری کے دوران نیب نے اختیارات کے ناجائز استعمال کا ایک بھی ثبوت سامنے نہیں رکھا۔ نیب ایسے کیس میں اپنے اختیار کا استعمال نہیں کرتا جس میں کوئی ثبوت موجود نہ ہو۔ شہباز شریف نے موقف اختیار کیا کہ تواتر سے تمام اثاثے ڈکلیئر کرتا آ رہا ہوں، منی لانڈرنگ کے الزامات بھی بالکل بے بنیاد ہیں۔ نیب انکوائری کے دوران اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے اختیارات استعمال نہیں کر سکتا۔ نیب انکوائری دستاویزی نوعیت کی ہے اور تمام دستاویزات پہلے سے ہی نیب کے پاس موجود ہیں۔ درخواست میں کہا گیا کہ نیب کے پاس زیر التوا انکوائری میں گرفتار کیے جانے کا خدشہ ہے، لہذا درخواست گزار کی عبوری ضمانت منظور کی جائے۔ ریاض شاکر، جیو نیوز، لاہور۔ فواد چودھری نے نواز شریف کے پاکستان میں ہونے والے طبی ٹیسٹوں کی تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے عدالتوں سے ریلیف کے لیے جعلی ٹیسٹ رپورٹس بنوانے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ وزیر اعظم کے نام ایک خط لکھا جس میں کہا کہ لگتا ہے کہ پاکستان میں ٹیسٹ رپورٹس میں حقائق مسخ کر کے بیرون ملک جانے کی راہ ہموار کی گئی۔ نواز شریف برطانیہ میں اپنی ٹیسٹ رپورٹس بھی حکومت کے ساتھ شیئر نہیں کر رہے، جس سے تاثر ایسا ملتا ہے کہ برطانوی لیبز نے نواز شریف کی بیماری کی تصدیق نہیں کی۔ نواز شریف کی برطانیہ میں تصاویر صاف بتا رہی ہیں کہ وہ صحت مند ہیں۔ دوسری جانب نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ اسلام آباد میں کورونا مریضوں کی تعداد 2400 سے زائد ہو چکی، صرف 12 وینٹیلیٹرز کام کر رہے ہیں۔ بتایا جائے جو وینٹیلیٹرز آئے تھے وہ کہاں ہیں؟ اپنے بیان میں انہوں نے مزید کہا کہ حکومت جھوٹ پر جھوٹ بول کر قوم کی زندگیوں سے کھیل رہی ہے۔ یہ بھی کہا کہ کسی کی بیماری پر سیاست کرنا برا عمل ہے، انسان کو مر کر دکھانا پڑتا ہے کہ میں بیمار ہوں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ سوال پوچھا تھا کہ پیمز اور پولی کلینک عارضی چارج پر کیوں چل رہے ہیں، جواب ملا چور چور چور۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی جاری ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ضلع راجوڑی میں سرچ آپریشن کی آڑ میں فائرنگ کر کے 3 کشمیری شہید کر دیے گئے۔ بھارتی قابض فوج نے مئی کے مہینے میں 21 کشمیریوں کو شہید کیا۔ گزشتہ ماہ بھارتی فورسز کی طاقت کے وحشیانہ استعمال میں کم از کم 200 کشمیری زخمی بھی ہوئے۔ گزشتہ ماہ بھارتی فوج نے 146 کشمیریوں کو گرفتار کیا، 801 گھر تباہ کیے۔
वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं भारत में अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों को मुतासिबाना पुरतशद्दुद इक़दामात का निशाना बनाया जा रहा है। RSS BJP हुकूमत पाकिस्तानी हाई कमिश्नर पर बेबुनियाद झूठे इल्ज़ामात की मुहिम शुरू कर चुकी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी हाई कमीशन के अमले पर बेबुनियाद झूठे इल्ज़ामात की इस मुहिम का मकसद अपने जराइम को छुपाना है। मुहिम का मकसद मकबूजा कश्मीर में निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ रियासती दहशतगर्दी से तवज्जो हटाना है। शिबली फराज ने कहा कि भारत खित्ते में तमाम हमसायों के खिलाफ जारहियत का मुजरिम है। आलमी बरादरी नोटिस ले, सिफारती और आलमी कानून के मनाफी रवैये पर भारत का मुहासबा करे। दुनिया के मुख्तलिफ दारुल हुकूमतों में अमरीकी मुजाहिरीन से इजहार यकजहती किया गया। लंदन और बर्लिन के बाद न्यूजीलैंड के मुख्तलिफ शहरों में अमरीकी सिफारत खानों और कौंसलेट के बाहर मुजाहिरे किए गए। जॉर्ज फ्लॉयड की मौत और सियाह फामों से इम्तियाजी सलूक की मजम्मत की गई। वेलिंगटन में एक शख्स ने अलामती तौर पर खुद को अमरीकी सिफारत खाने की जालियों से बांध लिया।